क्या आप जानते हैं कि रमजान का चांद सिर्फ एक महीने के बदलने की ही खबर नहीं लाता, बल्कि ये चांद आपकी किस्मत के बंद दरवाजों को भी खोल सकता है। ज्यादातर लोग रमजान का चांद देखकर खुशी मनाते हैं, एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं, लेकिन ज्यादातर लोगों को ये पता ही नहीं होता कि अगर वो इस लम्हे एक छोटा सा 2 मिनट का अमल कर लेते हैं तो आने वाला पूरा साल उन पर रिज्क बरसेगा, दौलत बरसेगी, बरकत कभी उनके घर से खत्म ना होगी। प्यारे बहन भाइयों, इसलिए अगर आप भी अपनी तकदीर और किस्मत को बदल देना चाहते हैं तो इस बार जैसे ही रमजान का चांद नजर आने की खबर मिले, आपने 2 मिनट के इस अमल को जरूर कर लेना है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सब बहन भाइयों को रमजानुल मुबारक का बाबरकत महीना बहुत बहुत मुबारक। रमजान का महीना रहमत का ऐलान है। ये वो महीना है जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि इस महीने के शुरू में रहमत, दरमियान में मगफरत और आखिरत में जहन्नुम से नजात है। रमजान रहमतों और बरकतों का महीना है, इसलिए इसमें कोई शक नहीं कि जैसे ही ये खबर मिलती है कि रमजान का चांद नजर आ गया, हर मुसलमान खुशी में झूम जाता है और मुसलमान एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। लेकिन बहुत से लोग ये नहीं जानते कि रमजानुल मुबारक का चांद नजर आने के बाद क्या करना चाहिए, और आज मैं आपको एक ऐसा ही बेहद ताकतवर और मुजरब अमल बताने जा रहा हूँ। अगर रमजानुल मुबारक का चांद नजर आने के बाद आप इस छोटे से 2 मिनट के अमल को कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से जो कुछ मांगेंगे आपको मिल जाएगा, जितना मांगेंगे मिल जाएगा। अगर कोई ऐसी दुआ थी जो अब तक कबूल नहीं हो रही थी तो वो कबूल हो जाएगी, यानी अल्लाह ताला से फिर जो कुछ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। बस आपके दिल में ये यकीन होना चाहिए कि देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है। पुराने वक्तों की बात है कि दिल्ली शहर में एक बहुत खौफनाक और खूनी डाकू हुआ करता था जिसका नाम काली था। काली लंबा चौड़ा 6.5 फुट का डाकू था। ये इतना ताकतवर था कि घोड़े पर बैठता था तो घोड़े का भी चलना मुश्किल हो जाता था। काली डाकू कभी भी एक आधा घर नहीं लूटा करता था, बल्कि ये पूरे के पूरे गांव पर हमला किया करता था और गांव में जितने भी घर हुआ करते थे उन तमाम को लूट लिया करता था। उस जमाने में काली की दहशत इतनी ज्यादा थी कि अगर कोई महफिल में काली का नाम तक ले लेता तो लोग डर कर वहां से भाग जाया करते थे। काली के 11 बेटे थे, लेकिन किस्मत की करनी ऐसी कि काली का बड़ा बेटा जैसे ही 15 साल का हुआ, 15 साल का होते साथ ही वो मर गया। बड़े बेटे के मरने के बाद जब उससे छोटा बेटा 15 साल का हुआ तो वो भी मर गया। इसी तरह जब काली का उससे छोटा बेटा 15 साल का हुआ तो उसकी वफात भी हो गई। यानी काली का कोई भी बेटा जैसे ही 15 साल का होता था तो उसकी वफात हो जाती। काली ने जब ये तमाम मंजर देखा तो उसको समझ में आ गया कि ये तमाम मामला क्या है। वो समझ गया कि काली ने अपनी जिंदगी में इतने लोगों को बर्बाद किया है, इतने लोगों की जान ली है कि उन लोगों की बददुआओं की वजह से जैसे ही काली का कोई भी बेटा 15 साल का होता है तो वो मर जाता है। ये तमाम सूरत हाल देखने के बाद काली ने अल्लाह ताला से तौबा की और नेक आदमी बन गया। लेकिन तौबा कर लेने और नेक आदमी बनने के बावजूद जैसे ही काली का एक और बेटा 15 साल की उम्र को पहुंचता है तो वो भी मर जाता है। जिसके बाद काली कभी एक मजार पर जाता है तो कभी दूसरे मजार पर। इसी दौरान काली को एक अल्लाह का नेक बंदा मिलता है। जब काली अपने तमाम सूरत हाल उसको बताता है तो वो कहने लगता है कि रमजानुल मुबारक का महीना आने वाला है। जैसे ही रमजानुल मुबारक का चांद नजर आए और तुम्हें खबर मिले कि रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है तो ये खबर मिलते साथ ही 2 मिनट का एक अमल कर लो। उसके बाद अल्लाह ताला से फिर जो कुछ मांगोगे तुम्हें मिल जाएगा। प्यारे बहन भाइयों, इस चीज को याद रखें कि जैसे ही रमजानुल मुबारक का महीना शुरू हो जाता है तो ये वो महीना है कि इस महीने के शुरू होते साथ ही अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देते हैं कि तुम मेरी तस्बीह करना छोड़ो, और जैसे ही कोई रोजेदार दुआ करता है उसकी दुआ पर आमीन कहो। जैसे ही रमजानुल मुबारक का चांद नजर आता है तो रमजान का महीना शुरू हो जाता है। इसलिए जैसे ही आपको ये खबर मिले या फिर आप खुद देखें कि रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है, आपने फौरी तौर पर ये 2 मिनट का अमल कर लेना है। उसके बाद आप जो कुछ मांगेंगे आपको मिल जाएगा, जितनी दौलत मांगेंगे मिल जाएगा, बड़ा घर मांगेंगे वो मिल जाएगा, बड़ी गाड़ी मांगेंगे वो मिल जाएगा, या अगर आपकी कोई भी ऐसी हाजत थी जो अब तक पूरी नहीं हुई थी, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला पर यकीन और तवक्कुल रख
کر اللہ تعالیٰ سے پھر جو کچھ مانگیں گے آپ کو مل جائے گا، لیکن یہ عمل آپ کے لیے کام کرے اس کے لیے ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ آپ کا یقین اور توکل اللہ تعالیٰ پر مضبوط ہونا چاہیے۔ آپ کا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے اور اللہ کے سوا کسی میں یہ طاقت تک موجود نہیں کہ آپ کو کچھ دینا تو دور آپ کی کوئی مدد تک کر سکے۔ اگر آپ کے اندر ایمان اور توکل موجود ہے تو پھر رمضان کے مہینے میں آپ اللہ تعالیٰ سے جو کچھ مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لٹائیں گے۔ تو عمل کیا ہے غور سے سنیں۔ تو جیسے ہی آپ کو یہ خبر ملتی ہے کہ رمضان کا چاند نظر آ چکا ہے، آپ نے یہ خبر ملتے ساتھ ہی کھلے آسمان کے نیچے چلے جانا ہے اور کھلے آسمان کے نیچے کھڑے ہو کر اس عمل کو کرنا ہے۔ مرد حضرات کھلے آسمان کے نیچے اس عمل کو کریں گے، لیکن خواتین گھر کے پردے میں ہی اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے اپنے کیے گئے گناہوں پر شرمندہ ہونا ہے، توبہ کرنی ہے اور دل میں یہ ارادہ کرنا ہے کہ آنے والے وقت میں وہ گناہ نہیں کروں گا جو ماضی میں مجھ سے سرزد ہوتے رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر معافی مانگنی ہے۔ اس چیز کو یاد رکھیں کہ رمضان کا مہینہ ہمارے لیے جو سب سے قیمتی چیز لاتا ہے وہ ہوتی ہے مغفرت، اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہمارے کیے گئے گناہوں پر بخشش۔ اس لیے سب سے پہلے رمضان کے مہینے کا آغاز ہی آپ نے اپنے کیے گئے گناہوں پر شرمندہ ہونے سے کرنا ہے، ان پر معافی مانگنے سے کرنا ہے۔ تو جب آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں، استغفر اللہ کا ورد کر لیں، پھر چاہے آپ 10 بار کریں، 11 بار کریں، جتنی بار مرضی کریں، تو سب سے پہلے آپ نے استغفر اللہ کا ورد کر لینا ہے۔ بے شک 2-3 بار بھی پڑھ لیں تو کافی ہے، لیکن سب سے ضروری چیز ہے اپنے کیے گئے گناہوں پر شرمندگی۔ تو اس کے بعد آپ نے پورے 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، چاہے تو درود ابراہیمی پڑھ لیں یعنی نماز والا، یا چاہیں تو کوئی سا بھی چھوٹا درود بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ 3 بار درود شریف پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک اسم مبارک جو کہ ہے یا وہابو، آپ نے پورے 41 یعنی 41 بار اس اسم مبارک کا ورد کر لینا ہے۔ آپ نے پڑھنا ہے یا وہابو، یہ ایک بار ہو گیا، پھر سے پڑھیں گے یا وہابو، اس طرح آپ نے پورے 41 بار یعنی 41 بار یا وہابو کا ورد کر لینا ہے۔ یا وہابو اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا اسم مبارک ہے جس کا مطلب ہوتا ہے اے بے حساب دینے والے، اور جب آپ رمضان المبارک کے مہینے میں دل میں توکل اور یقین لے کر یا وہابو کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو آپ جو کچھ مانگیں گے آپ کو مل جائے گا۔ 40 بار یا وہابو پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کر لینی ہے اور دل کھول کر آپ نے سب کچھ مانگ لینا ہے جو آپ زندگی میں مانگنا چاہتے ہیں، اور آخر میں پھر سے آپ نے 3 بار ہی وہی درود پڑھ لینا ہے جو آپ نے پہلے پڑھا تھا۔ بس یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس کو کرنے میں بہت ہی کم وقت لگتا ہے۔ جیسے ہی رمضان المبارک کا چاند نظر آئے آپ بس اس عمل کو کر لیں، پھر معجزہ ہوتا ہے، دیکھیں جو کچھ آپ نے مانگا ہوگا انشاءاللہ تعالی اس سے کہیں زیادہ آپ کو مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے صدقے ہم سب کی وہ تمام دعاؤں کو قبول اور منظور فرما لے جو اب تک قبول نہیں ہو رہی۔ آمین ضرور لکھیے گا، کیا جانے کس کی دعا قبول ہو جائے۔ اور مزید ویڈیوز کے لیے اسلامی بات کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں۔ جزاک اللہ۔